अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं सईद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दोनों सूबाई असम्बलियों में इलेक्शन ताख़ीर में होने की वजह से जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज खुद नोटिस लिया और इस केस की समाअत 2 दिन तक चली। नाज़रीन, इस केस की समाअत के लिए 9 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया था। 9 जजों में से 2 जजों पर PDM और बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून ने अपनी रिजर्वेशन जाहिर की और उन 2 मुअज़्ज़ज़ जजों ने अपने आप को इस केस से अलहदा कर लिया। नाज़रीन, इस बेंच में से 2 मजीद जजों ने आज खुद नोटिस पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और अपने आप को बेंच से अलहदा कर लिया। तो इस तरह 4 जज जो है वो इस केस को नहीं सुन रहे थे और बाकी चीफ जस्टिस के फैसले के मुताबिक 5 जज जो है इस बेंच में, इस लार्जर बेंच में शामिल थे जो इस केस को उन्होंने सुनना शुरू किया। नाज़रीन, समाअत की इब्तिदाई में कोर्ट ने अपना माइंड जाहिर कर दिया, डिस्क्लोज किया कि वो किसी सूरत में भी आइन से इनहराफ को बर्दाश्त नहीं करेंगे। नाज़रीन, मुअज़्ज़ज़ अदालत और जितने भी फ़रीक़ैन थे वो इस बात पर मुत्तफ़िक़ थे कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होना ज़रूरी है। नाज़रीन, आज खुद नोटिस की वजाहत करते हुए जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब ने कहा कि बेशक केसेस जो है वो लाहौर हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा थे, लेकिन 20-20 दिन की तारीख दे के मामले को लंबा और लटकाया जा रहा था और इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा और आज खुद नोटिस लेना पड़ा। नाज़रीन, समाअत के दूसरे दिन सिर्फ एक नुक्ते और एक सवाल पर बहस हुई कि इलेक्शन की डेट देने की जिम्मेदारी किसकी है और कौन इलेक्शन की डेट दे सकता है। कमोबेश 1 दर्जन वकला ने इस बहस में हिस्सा लिया और तमाम ने अपने अपने रिमार्क्स दिए। अदालत आलिया ने मुख्तलिफ सवालात पूछे और तमाम जजेस ने खूब सैर हासिल किस्म की गुफ्तगू की। नाज़रीन, दौरान समाअत अदालत के ये अहम रिमार्क्स भी सामने आए कि जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ख़त व ख़िताबत पर जोर दिया और उन्होंने डिलेइंग टैक्स इस्तेमाल किए, जबकि दोनों गवर्नर्स ने अपनी आइनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की। नाज़रीन, दौरान समाअत सदर पाकिस्तान की भी इलेक्शन डेट के हवाले से आइनी जिम्मेदारी ज़ेर बहस आई कि क्या सदर पाकिस्तान इलेक्शन डेट दे सकते हैं। ये नुक्ता अदालत में बिल्कुल वाज़ेह डिस्कस हुआ कि अगर गवर्नर अपनी आइनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करता तो सदर पाकिस्तान को जो इलेक्शन एक्ट 57 के तहत वो इलेक्शन डेट दे सकते हैं। नाज़रीन, अगर पिछले इलेक्शन की तरफ हम नज़र मारें तो 2013 और 2018 के इलेक्शन में भी जो डेट थी, इलेक्शन डेट, वो सदर पाकिस्तान ने दी थी। दौरान समाअत अदालत ने एक अहम सवाल ये भी उठाया कि क्या मुल्क पाकिस्तान में कौमी और सूबाई असम्बलियों के दोनों इंतखाबात एक साथ हो सकते हैं। क्या सारी सियासी पार्टियां मुल्क में इंतखाबात की एक डेट पर मुत्तफिक हो सकती हैं, और अदालत ने टाइम दिया कि वो अपनी अपनी सियासी पार्टियों से मुशावरत करके बताएं। नाज़रीन, जब वक्फे के बाद दोबारा समाअत शुरू हुई तो पीपल्स पार्टी के वकील जनाब फारूक एच नाइक साहब ने अदालत को बताया कि इलेक्शन की डेट देना वो सियासी पार्टियों का मैंडेट नहीं है। नाज़रीन, तमाम वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। नाज़रीन, जो फैसला कल महफूज किया गया था, आज सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला तकरीबन 11:30 बजे सुनवाया। नाज़रीन, फैसले में हुक्म दिया गया कि पंजाब में जनाब सदर पाकिस्तान चीफ इलेक्शन कमीशन की मुशावरत से जो पहले वाली दी हुई अगर डेट है तो उस पर इलेक्शन को यकीनी बनाए, या फिर अगर चीफ इलेक्शन कमीशन के साथ डिस्कशन में कोई तारीख थोड़ी बहुत ही आगे पीछे करनी पड़ती है, लेकिन 90 दिन के अंदर हो और इस बात का तयन करे। जबकि खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में गवर्नर जो है वो चीफ इलेक्शन कमीशन के साथ मुशावरत के साथ उस असम्बली की इलेक्शन की डेट दें, और बिलफर्ज अगर खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर अपनी आइनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करते तो वहाँ भी फिर जनाब सदर पाकिस्तान का इख्तियार होगा कि वहाँ वो इलेक्शन की डेट अनाउंस कर सकते हैं। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने हुक्म में फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान को भी पाबंद किया कि वो इलेक्शन के इनकाद के लिए चीफ इलेक्शन कमीशन के साथ हर मुमकिन ताउन करें। नाज़रीन, चूँकि PDM की हुकूमत किसी सूरत में भी इंतखाबात में नहीं जाना जा रही थी, तो उन्होंने जो ही चीफ जस्टिस साहब ने आज खुद नोटिस लिया तो उन्होंने अपना रोना धोना शुरू कर दिया और PDM के रहनुमाओं ने अदालत आलिया और मुअज़्ज़ज़ जजों पर खूब तनकीद शुरू कर दी।
ناظرین، پی ڈی ایم اور بالخصوص مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے عوامی اجتماع پر سپریم کورٹ کے معزز حاضر سربراہ ججوں کی تصویریں دکھا دکھا کر بڑی توہین کی۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے تو حدیں کراس کی اور انہوں نے کسی لحاظ سے بھی ان ججوں کو سپیئر نہیں کیا اور کوئی لحاظ نہیں کیا، اور اس نے نام لے لے کر ججوں کی خوب توہین کی۔ سپریم کورٹ کے معزز ججوں نے بالکل تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرتے ہوئے، اپنے بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے، انہوں نے اس طرف کوئی کان نہیں دھرا اور کوئی کارروائی ابھی تک عمل میں نہیں لائی گئی۔ سینئر وکلا حضرات کا کہنا ہے، جن میں بالخصوص جناب اعتزاز حسن صاحب شامل ہیں، کہ انہوں نے کہا کہ میں نے اپنی دور وکالت میں کبھی اس قسم کی توہین ججوں کی نہیں سنی، اور اگر کسی نے کوئی اس قسم کی بات کی ہے تو اس کے بارے میں عدالت نے فوراً نوٹس لیا ہے۔ تو امید یہی کی جا سکتی ہے کہ عدالت عالیہ ان چیزوں سے فارغ ہو کر ضرور اس کا ایکشن لے گی۔ ناظرین، پی ڈی ایم یا نون لیگ کا اس قسم کی ججوں پر جو تنقید کرنا، یہ بات ظاہر کر رہا تھا کہ وہ ججوں کو اور عدالت کو پریشرائز کر رہے ہیں اور ان کے فیصلے پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون نے اپنی اس تنقید سے ججوں کو تقسیم کرنے کی بھی کوشش کی۔ ناظرین، فیصلہ آنے کے بعد بھی پی ڈی ایم کی حکومت نے یہ سلسلہ بند نہیں کیا، بلکہ فیصلے کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی۔ ناظرین، سپریم کورٹ آف پاکستان نے کسی پریشر کو خاطر میں لائے بغیر، کسی بھی دباؤ کو اپنے خاطر میں لائے بغیر میرٹ پر صحیح اور بہت بڑا فیصلہ کیا ہے، جو پاکستان میں ایک تاریخ رقم کرے گا۔ ناظرین، پی ٹی آئی کے چیئرمین جناب عمران خان صاحب نے بھی سپریم کورٹ کے ایک اہم اور دبنگ فیصلے پر سپریم کورٹ کے تمام ججوں کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ عمران خان صاحب نے اپنے ایک ٹویٹ کے ذریعے سے اپنی جیل بھرو تحریک کا بھی خاتمے کا اعلان کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ جیل بھرو تحریک صرف اس وقت تک تھی جب تک الیکشن کی ڈیٹ نہیں دی جا رہی تھی۔ ناظرین، پی ڈی ایم کے رہنماؤں نے اس فیصلے پر اظہار خیال کرتے ہوئے ایسا تاثر دیا کہ وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر عمل نہیں کرنے جا رہے۔ ناظرین، اگر پی ڈی ایم کی حکومت اس سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں کرتی تو یقیناً طور پر وہ توہین عدالت کے ذمے میں ٹھہرے گی، اور ہو سکتا ہے کہ اس حکومت کو گھر جانا پڑ جائے۔ ناظرین، پی ڈی ایم کی حکومت انتخابات کو التوا میں ڈالنے کے لیے چیف الیکشن کمیشن کو قربانی کا بکرا بھی بنا سکتی ہے۔ چیف الیکشن کمیشن اگر استعفیٰ دے دیتے ہیں تو کوئی چیف الیکشن کمیشن نہیں ہوگا، تو انتخابات کون کنڈکٹ کروائے گا؟ عوام میں انتہائی غیر مقبول حکومت اپنے آپ کو سیاسی شہید بھی بنا سکتی ہے۔ ناظرین، ویسے بھی اس نااہل حکومت نے سوائے خرچوں کے کچھ نہیں کیا، اور کریڈیبلٹی کا یہ عالم ہے کہ آئی ایم ایف تو کیا، کوئی ہمسایہ بھی اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی مدد کرنے کے لیے آ رہا ہے۔ معیشت کا بھرکس نکال دیا، اور غریب عوام کا مہنگائی کی وجہ سے وہ حشر کر دیا کہ غریب آدمی اب فاقہ کشیوں اور خودکشیوں پر آ گیا ہے۔ لا قانونیت عام ہے اور آئین پامال ہے۔ کوئی آدمی کھانستا بھی ہے تو اس کے خلاف دہشت گردی کا پرچہ درج کر لیا جاتا ہے۔ پاکستان میں تقریباً ہر فرد افسردگی، بے چینی اور تذبذب کا شکار ہے۔ ناظرین، پاکستان کی بہتری اسی میں ہے کہ الیکشن کے ذریعے سے عوام کو یہ موقع فراہم کرنا چاہیے کہ وہ اپنی پسند کی حکومت چنیں۔ جب عوامی حکومت آئے گی تو فیصلے بھی عوام کی مرضی اور منشا کے مطابق ہوں گے۔ ناظرین، ضد، ٹکراؤ اور لڑائی کی سیاست کسی صورت میں بھی پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہے، اور نہ ہی پاکستان اب ایسے کسی قسم کے حالات کا متحمل ہو سکتا ہے۔ معیشت دانوں کا بھی یہی خیال ہے کہ پاکستان میں اگر بہتری لانی ہے تو پاکستان میں انتخابات واحد حل ہیں جو پاکستان کو صحیح ڈائریکشن پر ڈال سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناظر ہو۔ اب تک اتنا ہی، اگلے مفید ویڈیو کے لیے پھر حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔